देखो जंग हो रही है, उन्होंने पाकिस्तानी गाड़ी के ऊपर मेजर मसला खड़े थे। ये गाड़ी जॉर्जिया के अंदर आई कैसे, और जिस बॉर्डर से आप आए उसी बॉर्डर से बाहर ना इंडिया से स्पाइस आएंगे, ये कैसा डॉक्यूमेंट है? ये डॉक्यूमेंट है गाड़ी का? तो मैं उनको समझाता था यही डॉक्यूमेंट है। एंटी रशियन फोर्सेस जो हैं स्नीक इन ना करें। अब वो मुझे कांटेक्ट कर रहा है, मैं उसको कह रहा हूँ बेटा मैं यहाँ फंस गया हूँ। पाकिस्तानी नंबर देख के सारे रेड फ्लैग्स खड़े हो जाते हैं, इतने इनकी सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स हैं वो किक इन कर जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम पाक व्हीलर्स, मैं हूं फैजान हकी। आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे साहब से करा रहा हूं जो कि सही मानों में ऑटोमोटिव नट हैं, सुनील मंच टाइप, जिनसे आप 3 घंटे भी बातें करें तो गाड़ियों की बातें होंगी। काम पर, घर पर, खाने पर ये लोग गाड़ियों की बातें करते हैं। जब मैंने इनकी पोस्ट देखी कि ये कराची से रूस तक गाड़ी चला कर जा रहे हैं तो मैं बड़ा हैरान हुआ और मैं इनके लिए थोड़ा परेशान भी हुआ कि आई होप ये सेफ़ रहें। अलबत्ता ये ना सिर्फ रूस पहुँचे बल्कि अपने 19 साला बेटे के साथ, जो कि गाड़ी में इस बार ड्राइविंग सीट में था, उसके साथ रूस से पाकिस्तान तक अपनी शहजादी वापस लाए। आइए मिलते हैं गजनफर आगा से। गजनफर, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू मीट यू एंड सो नाइस टू बी इन योर होम and to be discussing the most exciting journey you've ever made. अगर आप चाहते हैं मैं भी रूसी पगड़ी पहन लूँ? गजनफर, मैं तो कहूँगा पहन ले। So there you go. So now we are the two Russians. This is like a Russian World War I pilot lost in Siberian taiga, finding his way. I bore so much cold. It's unbelievable. If you see some of the videos of me in Russia on the last day, driving to the Russia-Georgian border, इतनी बर्फ थी और मेरी अकेली गाड़ी चल रही थी। सारे रशियंस और जॉर्जियंस ने गाड़ियाँ खड़ी कर दी थी, ट्रक्स खड़े हो गए थे। आई हैड नो चॉइस, आई हैड अ फ्लाइट टू कैच। और शहजादी जिंदाबाद, पाकिस्तानी हाइलक्स, सी द वीडियोस, वन कार driving through the entire mountain passes 10,000 feet, feels like -15. I had to be warm. So man, take me through this journey. मुझे जहाँ तक कहानी पता है कि आप पिछले साल लंदन गए थे, फिर आपने खुद अकेले ड्राइव करके शहजादी को रशिया तक पहुँचाया, और फिर आपके बेटे ने एतराज़ किया कि नहीं ये सफ़र मेरे बगैर क्यों हो रहा है, तो वो कॉलेज से अपने 2 महीने का कोर्स पूरा करके आपको उसने रशिया में ज्वाइन किया, और रशिया से आप लोगों ने ये सफ़र शुरू किया वापस पाकिस्तान आने का। Is that right? इसमें 2 चीज़ें मैं माइनर कैविएट्स ऐड करूँगा। आपने इस तरह का 70s-60s में भी कराची टू लंदन लोग चलाते थे, बट आई वेंट थ्रू ईस्टर्न यूरोप, आई वेंट थ्रू द बाल्कन्स, आई वेंट थ्रू मैसेडोनिया, अल्बानिया। तुर्की के रास्ते नहीं गए? मैं ईरान तुर्की से ऊपर नहीं गया यूरोप, मैं ईरान तुर्की से चले गया ग्रीस के अंदर, ग्रीस से चले गया मैसेडोनिया, अल्बानिया, कोसोवो, बॉस्निया, मॉन्टीनेग्रो, क्रोएशिया। जो रूट हमने लिया वो कभी किसी पाकिस्तान से किसी ने नहीं किया, और पाकिस्तानी गाड़ी ने तो 100% नहीं किया। तो पाकिस्तानी गाड़ी जो है वो पाकिस्तानी गाड़ी ही ट्रीट होती है, और पाकिस्तानी गाड़ी चूँकि कभी भी इन मुल्कों में कहीं नहीं आई तो उसकी डॉक्यूमेंटेशन किसी को समझ में ही नहीं आती थी। दे हैव नेवर सीन व्हाट अ बुक। वो सिंध की कार्ड को जब देखते थे कि छोटा सा कार्ड ही कहते थे ये कैसा डॉक्यूमेंट है, ये डॉक्यूमेंट है गाड़ी का, तो मैं उनको समझाता था यही डॉक्यूमेंट है। गो ऑनलाइन, सिंध एक्साइज एंड टैक्सेशन का एक ऑनलाइन वेरिफिकेशन पोर्टल है। तो ईच बॉर्डर आई स्पेंड 6 से 8 घंटे लगाने पड़ते थे मुझको, सिर्फ उनको समझाने के लिए कि पाकिस्तान की डॉक्यूमेंटेशन कैसी होती है, इस गाड़ी की ओनरशिप मेरे पास कैसी है। गूगल पे चीज़ें खोल के दिखाते होंगे आप। तो बहुत बड़ा ब्लेसिंग गूगल था, और गूगल पे मैं उनको कहता था आप मुझे गूगल कर लें। मैं कनेक्टिविटी कैसी थी, मतलब आप हर जगह तो नहीं होती होगी, तो आप वो कैसे, कुछ बॉर्डर्स पे तो नहीं होगा? मैं ऑब्वियसली रोमिंग पे चल रहा था। मेबी लिंक वाज माय पार्टनर। मैं मेबी लिंक इसलिए कहता हूँ कि कभी काम करता था कभी नहीं करता था, उसके मूड पे ऊपर होता था, वहाँ से शोर मचाता था मैं, तो वो मोबाइलिंग वाले जो है वो टाइट करते थे, बट दे वर माय ट्रस्टेड पार्टनर through this journey and I was on roaming. But the local borders, even though they were in the wilderness, in the boonies, in the middle of nowhere, उनके लोगों के पास उनकी लोकल कनेक्टिविटी होती थी। तो मैं उनको कहता था मुझे गूगल तो करो यार, चेक तो करो कि मैं कौन हूँ। कोई पाकिस्तान से कभी नहीं आया, पाकिस्तानी गाड़ी कभी नहीं आई, तो कभी तो कोई आएगा। टेक मी राइट फ्रॉम द बिगिनिंग। आप पाकिस्तान से रशिया पहुँच गए थे, उस पर तो एक हमारी पूरा प्रोग्राम बना हुआ है, इंटरव्यू बना हुआ है। अब रशिया से आपके बेटे ने आपको ज्वाइन किया, वहाँ से सफ़र किस शहर में शुरू हुआ? Take me through the beginning of this trip. So Ali Hussain is in Toronto. He's in the University of Toronto. He's doing maths and physics. Right. So automatically थोड़ा गाड़ियों शाड़ियों का और technically आपका बेटा होने से वैसे ही शौक हो जाता है। 2 महीने बाद जब वो आया, पाकिस्तान आया, मैं भी वापस पाकिस्तान आया, गाड़ियाँ जॉर्जिया में खड़ी करके आया, रशियन बॉर्डर के पास। हम वापस यहाँ से गए जॉर्जिया, बाप बेटा जॉर्जिया गए, वहाँ से हम गाड़ी उठाई, हम गए रशिया।
ٹھیک ہے. اور پھر رشین بارڈر سے ہم نے سفر شروع کیا رشیا سے کراچی. جارجیا کے کس شہر سے, رشیا کے کس شہر؟ تبلیسی, اینڈ وی وینٹ ٹو واخلی لارز. واخلی لارز از دا بارڈر ٹاؤن بٹوین رشیا اینڈ جارجیا. اور وہاں سے ہم نے رشیا کے پہاڑوں سے جو ہے سفر شروع کیا کراچی کا. دا انٹائر کوکسس جو ہے وہ براڈ ٹرم ہے. کوکسس میں ایران بھی آتا ہے, کوکسس میں آرمینیا, آذربائیجان, رشیا, کئی ملک, جارجیا اینڈ ٹرکی. سو دیر از دس ہول نارتھ ایشیا, ایسٹ یورپ اینڈ سینٹرل ساؤتھ یورپ کا بھی کچھ حصہ لگ جاتا ہے. بالکل لگتا ہے. سو دیٹ ایریا از کوکیشیا. سو ہمارا یہ ٹرپ ایکچولی کوکسس کا تھا. سو یو آر ایبسلیٹلی رائٹ, ویری فیو پیپل نو دس. یہ جو آپ نے ٹوپی پہنی ہوئی ہے یہ صرف روسی نہیں ہے, کوکیشیا میں. ایکچولی there were a lot of people who were very welcoming and there were a lot of people who were watching me with a lot of suspicion. ماشاءاللہ ہم اپنی ایک ریپوٹیشن کیری کرتے ہیں. نہیں, اوپر سے آپ رشیا کی کوئی بھی ڈاکیومنٹری کوئی بھی دیکھ لیں, کوئی ٹریولاگ دیکھ لیں, اس میں ایسے فیزز ضرور ہوتے ہیں جہاں پہ ایک رشین ایجنٹس کی گاڑی آپ کو فالو کر رہی ہوتی ہے, لوگ آپ کو ویری آبویس وے سسپیشسلی دیکھ رہے ہوتے ہیں. So fortunately that did not happen with me. Really? مسلمان برادری کی وجہ سے کسٹمز ایٹ دا بارڈر نہیں. دیکھو جنگ ہو رہی ہے, میں نے کسی ملک کو اپنے لوگوں کو اور اپنے لوگوں کی گاڑیوں کو اس طرح چیک کرتے نہیں دیکھا جس طرح میں نے رشیا میں رشین گاڑیوں کو چیک ہوتے دیکھا, کیونکہ وہ جنگ کا ایریا ہے اور ان کے پاس بہت بڑا فیئر ہے. جس طرح ہم کہتے ہیں نا انڈیا سے اسپائز آئیں گے یا کچھ آئیں گے, کہ اینٹی رشین فورسز جو ہیں سنیک ان نہ کریں ٹو کریٹ ٹربل, کیونکہ جنگ ہو رہی ہے یوکرین. اور انہیں لوکل سپورٹ کا بھی ڈر ہوگا, وہ ساری چیزیں ہوں گی. علی حسین از مور ایڈونچرس, میرا بیٹا ہے. علی حسین نے کہا کہ میں بلیک سی جانا چاہتا ہوں, اینڈ آئی وانٹ ٹو گو ٹو باتومی اینڈ آئی وانٹ ٹو گو ٹو ٹرکی اینڈ آئی وانٹ ٹو ڈو دا بلیک سی ڈرائیو. Did you want to go to Gaziantep by any chance? So we did do that. You did? We did. Really? And we went to Kutaisi. Kutaisi is this little town between Tbilisi and Batumi on the Black Sea, which is about 200 kilometers off. But the bugger took me there. ہم گئے کتیسی میں لنچ ونچ کیا, کتیسی گھومے, ہم نے پورا ناردرن کنٹری سائڈ دیکھا جارجیا کا دوبارہ آن دا نارتھ ویسٹ. وہاں سے پھر ہم مہینہ کون سا تھا یہ؟ سو دس واز جون. کتیسی سے پھر ہم باتومی گئے. وی اسٹیڈ ایٹ دا بلیک سی ریزورٹ, it was called the Black Sea Resort as well. From there we went to Sarki Hopa, which Turkish is the border. Turkish and Georgian border. Right. وہاں پہ کچھ پرابلم ہو گئی, انہوں نے پاکستانی گاڑی کے اوپر میجر مسئلہ کھڑے کر دیا ٹرکس نے, جارجینز نے. اچھا. انہوں نے کہا یہ گاڑی جارجیا کے اندر آئی کیسے, اور جس بارڈر سے آپ آئیں اسی بارڈر سے باہر جائیں. اینڈ دا لینڈ بارڈر کراسنگ واز کراسڈ اوور بائی فٹ انٹو ٹرکی. علی حسین کراسڈ اوور انٹو ٹرکی ایزیلی, کیونکہ انہوں نے بولا ایک گاڑی میں ایک پیسنجر الاؤڈ ہوتا تھا اور باقی لوگ پیڈسٹرین کراسنگ یوز کرتے تھے. تو وہ ٹرکی چلا گیا. اب وہ مجھے کانٹیکٹ کر رہا ہے, میں اس کو کہہ رہا ہوں بیٹا میں یہاں پھنس گیا ہوں. اینڈ دین وی کیم بیک انٹو جارجیا اینڈ وی ڈرو فرام جارجیا ٹو آرمینیا. So there was this huge problem that we had at the Georgian side exiting Georgia. تو میں نے آپ کو بتایا نا کہ پاکستانی نمبر دیکھ کے سارے ریڈ فلیگس کھڑے ہو جاتے ہیں. پاکستانی گاڑی دیکھ کے جتنے ان کی سیکیورٹی پروٹوکالز ہیں وہ کک ان کر جاتے ہیں, کیونکہ انہوں نے کبھی پاکستانی گاڑی دیکھی نہیں. ہم پھر واپس آئے اینڈ دین علی حسین ڈروو اس ٹو آرمینیا. قائد اعظم نے کہا تھا نو پاور آن ارتھ کین انڈو پاکستان. اٹ وازنٹ اے چیلنج. تو پاکستانی کو نہیں چھوڑتے, کیونکہ انہوں نے مجھے بولا یو آر اینمی کنٹری. دا بگیسٹ جینوسائڈ ان ہسٹری واز کنڈکٹڈ بائی دی آٹومنس. اپنے آخری دنوں میں ورلڈ وار 1 کے پاس انہوں نے کوئی 1.25 ملین آرمینینز مارے تھے. میں نے اس بارڈر گارڈ کو بولا کہ آ کے میری گاڑی دیکھ, گاڑی کے اوپر یریوان لکھا ہے بھائی. میں نے پانچ کی پچکاری ایسی ریموٹ جگہوں پہ دیکھی ہے جہاں پہ 14 دن چل کے جانا پڑتا ہے اس برف میں. میں کہتا ہوں یہاں پہ پان کی پچکاری کیسے آئی یار؟ جارجیا بھی رائٹ ہینڈ ڈرائیو ہے کہ نہیں؟ یہاں سے اس جرنی میں کوئی ملک رائٹ ہینڈ ڈرائیو نہیں تھا, سب لیفٹ ہینڈ ڈرائیو.